ਕੀ ਕੀਤਾ ਤਕਦੀਰੇ ਤੂੰ ਡੋਲ ਛੱਡੇ ਦੋ ਹੀਰੇ। तो कल बड़ी एक दर्दनाक बच्चे बच्चियाँ तो सब के सांझे होते हैं, ये कहावत है और ये रियलिटी है। कल सामी ने खुद अपने मुंह से बताया कि भाई ये डाइवोर्स हो गई है, अर्श काम जाते हैं, तो तभी तो हमारे दिल भी काम जाते हैं कि भाई किसी भी कोई बच्चे की ये ख़बर सुने तो आजकल क्या हो रहा है। तो पर ये कि भाई लगता था, हैरानी हो रही थी मुझे जब ये अली का ये जो सिलसिला शुरू हुआ कि भाई मतलब ये मार कुटाइयाँ ये वो हो रहा है, तो मेरे दिल में कभी ख्याल आता था। ये देखें जी, पिंडी में पानी के हालात देखे, पौधे भी बेचारे बलों बलों कर रहे हैं पानी की कमी की वजह से। तो मैं हल्का हल्का इनको पानी दे रही हूँ। ये हालात है, क्यों नहीं कोई, पर कहते हैं पूरे मुल्क में ये हालात है, बस लाहौर में ये बेहतर हालात हैं। कुछ लाहौर में मौसम बड़ा गर्म है, तो इधर भी मैं दे रही हूँ पानी। ये देखें, तो मैं बात कर रही थी कि भाई ये देखें ना, असल जो होता है अल्लाह ताला ने कितने मतलब जो है आराम से तो नहीं बेटे मिल जाते, औलाद मिल जाती। तो असल चीज़ तो ये होती है ना कि भाई औलाद में माँ बाप का ये काम होता है कि भाई औलाद में वो सलूक इत्फाक रखें, मतलब बॉन्डिंग होगी। तो फिर ये नहीं कि ये बच्चा हमारे साथ बहुत अच्छा है तो अब दूसरों को बुरा बना दें। तो ये चीज़ें गलत होती हैं। तो मैं सोच रही थी, मैंने कहा कि भाई माही की हिम्मत है कि भाई इतने मतलब कि भाई घरों में बहुत कुछ हो जाता है, लेकिन इज्जत जो होती है ना वो सबसे बड़ी चीज़ होती है। तो ये देखिए मेरा पौधा ना, ये ना जल रहा है, पर मैं इसको बचाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ, उसको पानी दे रही हूँ। ये भी थोड़ा सा बच गया है मेरा पौधा। तो ये हालात है पिंडी में, घास भी बेचारी चीखें मारी है कि हाय मुझे भी पूछ लो, मुझे पूछ लो। तो फिर मैं ये कह रही थी कि भाई ये जो सब कुछ हुआ है ना, एक तो 20-20 साल की उम्रों में मेरा जी आप शादियाँ कर देती हो, तो छोटे छोटे बच्चों की ना कोई अक्ल मत, ना कोई अक्ल तुम्हें नहीं है तो उनको क्या होगी। तो तुम्हें अपनी ना सलाहियतों पे बहुत है ना, वाकई तुम्हें सलाहियतें हैं, खूबसूरत गोरी चिट्टी हो और बोलती बड़ा अच्छा है, चैनल चला लिया है, अपना ख़ानदान तो तुम्हारा सारा पिंडू है ना, और तुम बहरिया टाउन आ गई और मियाँ तुम्हारा बाहर था और बेटे, मतलब अल्लाह ने तुम्हें बहुत सलाहियतें और सब कुछ दिया है। इसका ये मतलब तो नहीं कि भी तुम उनका गलत इस्तेमाल करो। तो ये कि भी बहुत गलत किया, मतलब बच्चों से अगर कोई गलतियाँ हो भी जाए तो कभी ऐसे नहीं उनको, हर इंसान की इज़्ज़त होती है। तो जो है वो गलतियाँ हो जाती हैं दुनिया में, हम ये नहीं कहेंगे कि ये सही बातें हैं। तो इतना पिछले दिनों मतलब तुमने वो किया कि भी बाप को ये मारा वो मारा, अगर उसको पैसे की ज़रूरत थी तो क्या नेट का दौर है तो फ़ोन पे नहीं उसे कह सकता था, वो फ़ोन पे इनकार कर देता। घर क्यों गया, तमाशा ही लगाने गया था ना तुम्हारा मियाँ, फिर आके अपने मियाँ को दिखाया। तो वाह मेरा तुम्हारे वैसे भी यूज़ आ जाएंगे, खुदा के लिए अपने बच्चों को ना इस्तेमाल करो, उनको जीने दो, जीने दो उनको। ये देखें जी, पौधे भी हमारे सूखे पड़े हैं, कुछ लग रहा है अब्र रहमत, कुछ ना कुछ बादल आ रहे हैं। तो बड़ा ही देखे ना, सामी तो मतलब बच्चा है ना, अब वो जी माँ के सर पे कसमें रख रख के कहता है, हाथ रख अपनी मतलब माँ के लिए माँ के सर पे कसम रख रहा है। पिंड मतलब कितनी जहालत है कि भाई कसमें खाते हो तुम लोग बच्चों के सर पे हाथ रख रख के। और वो अली ने चले अपना घर बचा लिया ना। तो जिस तरह भी है, मसले मसाइल किस घर में नहीं होते, हर घर में होते हैं, बड़ों को अकल करनी पड़ती है। हमारा तुम्हारा काम ये था, मियाँ को पीछे लगाया वो बेचारा जो है ज़ाहिर है तुम गोरी चिट्टी हो तो वो देखता है रहता है कि हाय कितनी सलाहियतों वाली मेरी बीवी है, हाय अल्लाह इतना कमा रही है ये वो, कभी कहीं से कहीं कहीं से पैसा तुम कमा रही हो, शॉर्ट आउट के नाम से तुमने इतना पैसा कमाया है। तो कमाओ ठीक है, बच्चों को इतना बर्बाद करो, बच्चों को क्यों बर्बाद कर रही हो। मेरा ये कहना तुमसे सवाल है, तुम वैसे ही तुम छुना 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 करके बड़ी तुम्हारी ज़बान कैंची की तरह जो चलती है ना, लोगों को बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, और पता नहीं क्या क्या ट्रिक्स है। बेटा बेचारा भी मेहनत कर रहा है तुम्हारे साथ, उधर वो भी बच्चा बेचारा जो है अली, उसने भी अपनी फैमिली को संभाला हुआ है, तो जो है वो भी इधर से ही अर्निंग कर रहा है। ठीक है, बासलाहियत हो, बासलाहियत होने का ये मतलब नहीं है कि भाई रिश्तों को तबाही कर दो।
اور یہ ماہی نے مطلب ڈر کے ماری اس نے یہ سب کچھ کیا ہے، تو وہ بھی بچی سی ہے، وہ بھی ڈر گئی ہو گئی ہے، تو مار کٹائی والے لوگ ہیں، بیٹا باپ کو مار رہا ہے، بہو کو مار رہا ہے، کل کو مجھے بھی مار پڑے گی۔ تو بعض چیزیں دیکھیں نا آج عامر لیاقت کی طرح پتہ چل جاتی ہیں کہ اس بندے کا یہ انجام ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے سب کو، بری اس سے بچائے، پر یہ کہ بھئی بس ہمیرا جی آپ بچوں کو استعمال کرنا چھوڑ دیں، اور نہ دکھایا تھا مطلب اس کو نا کہ بھی دیکھو ہم کر رہے ہیں اور شادی اس کی ہماری اور بہو بہت اچھی آئے گی، وہ یہ ہے، اس نے بیٹی بن کے دکھایا، اس نے یہ دکھایا وہ دکھایا، پر میرے دل میں یہ تھا کہ بھی یہ بچی کس طرح اس گھر میں آ رہی جہاں کہ اتنی مار کٹائی ہوتی ہے۔ تم تو مذاق میں بھی جوتا اٹھا لیتی ہو ہمیرا، غصے میں کیا کرتی ہوگی تم؟ بھی دیکھ لو آپ سب، جب بھی بات ہوتی ہے مذاق میں بھی جوتا اٹھا لیتی ہے۔ تو پلیز اپنے گھر کا تماشا بنانا چھوڑو، تم جو بھی کرو گی ہو جاؤ گی کامیاب، بڑی چرب زبان ہو، لوگ تمہیں بڑا پسند کرتے ہیں۔ تو یہ کہ بھئی خدا دا صلاحیت ہے نا، ٹھیک ہے، جو کہ بھی تمہارا چینل چل گیا، شکر کرو، بچوں کا استعمال نہ کرو، بچوں کو جینے دو پلیز۔ تو بڑا ہی دکھ ہوا ہے، اتنا سامی کو دیکھ کے خود اپنے منہ سے بتا رہا ہے، بڑا ہی دکھ ہوا۔ بچے سانجھے ہوتے، بیٹیاں اور بیٹے سانجھے ہوتے، سامی بھی بیٹوں کی طرح ہے۔ تو یہ کہ بھی ان کو پر سمجھانا تو تمہارا کام ہے نا۔ تم جب سامی تمہارا ساتھ دیتا، میں تو ماں کے لیے یہ کو نہیں بیٹا، میری خوشی اس میں ہے کہ تم دونوں سلوک اتفاق سے رہو، ہم نے تو کل کو ادھر بیٹھے تو نہیں رہنا نا، پر تم تو جی لڑکی کڑی مڑی بڑی پھرتی ہو نا، تو جی بس خاوند ایسا چڈو مل جائے تو پھر بس عورتیں ایسی ہی ہو جاتی ہیں پاکستان میں، تو مشکل سے تو کہیں ایسے خاوند ملتے ہیں۔ تو جی وہ بس پیچھے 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 پیچھے، بچے بھی تمہارے دیکھو، علی کتنا اچھا خاوند ہے، سمجھدار ہے، سمجھداری سے معاملات لے کے چل رہا ہے، پر مجبور ہے نا، کیا کرے وہ، اس کو بھی اس کے جینے دو اس کو۔ دو ہی بچے ہیں، اللہ نے تمہیں دو ہیرے جیسے بیٹے دیے، سمجھدار ہیں بچے، ٹھیک ہے، تم نے بھی ان پہ توجہ دی ہے، پر یہ آگے جو معاملات تم یوٹیوب پہ لے آئی ہو، خدا کے لیے اب اس کو پاک صاف رکھو، بہت ہو گیا، دیکھو کتنی تباہی مچی ہے، یہ فتنہ دجال ہے سارا۔ تو یہ کہ بھئی اب سامی کا کسی دکھاوے میں نہ کرنا، تو یہ پہلے حالات اپنے سیٹ کرو، دونوں بھائی بھائی مل جل کے بیٹھیں، دونوں سلوک اتفاق ہو، تو یہ کہ بھی گھر کا ماحول اچھا ہو، یہ نہیں کہ تم نے برانڈیڈ کپڑے پہن لیے، کوٹھی چھوٹی ہے بیریا ٹاؤن میں، تو تمہیں یہ باتیں کوئی نہیں، اب کچھ نہیں رہ گئیں، دنیا کو بڑی عقلیں آ گئی ہیں۔ ایک طرف سے اتنا تم اپنے آپ کو سمجھتے، ایک طرف اتنی جہالت کہ بھئی کوئی جاہل سے ان پڑھ بھی کہے کہ کتنی غلط بات ہے یہ جو ان کے گھروں میں ہو رہی ہیں۔ تو تم ان چیزوں سے بچو، اور بڑا افسوس ہوا، ہم اس دکھ میں تو تمہارے بھی برابر کے شریک ہیں۔ تو سامی کے ساتھ بھی ہم شریک ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اگلا، اب نہ شروع ہو جانا کہ پتہ نہیں اقصیٰ نے ان کو یہ کہا، علی نے یہ کہا، اب یہ نہ شروع ہو جانا پلیز، خدا کے لیے ہمیرا خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو، اب یہ نہ شروع ہو جانا، بس اللہ اللہ کرو، اب یہ ٹائم ایسا ہے، اور کسی کے خلاف کچھ نہ کہنا، بس قسمت میں لکھا تھا ٹھیک ہے، بیچارے سامی کے ساتھ یہ ہو گیا، اور ہوا یہ تم لوگوں کی لڑائیاں جھگڑیں، یہ جو ویڈیو بنائی تھی اس وجہ سے وہ ماہی ڈر گئی ہے۔ تو آپ سب کا کیا خیال ہے؟ تو میرا خیال ہے یہی اصل وجہ یہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بس سب کے حال میں رحم کرے، اور کسی کے گھروں میں یہ کیفیت نہ ہو، نہ بیٹے کے ساتھ نہ بیٹی کے ساتھ، اللہ تعالیٰ بس بیٹے بیٹیاں نصیبوں والے دے۔ تو اس کے لیے ماں باپ کو ہر وقت اولاد جب ہو جاتی ہے تو بہت محنت کرنی پڑتی ہے، دعاؤں کے لیے، سمجھداری کے ساتھ چلنے سے، ان کو پروان چڑھانے سے۔ تو یہ کہ بھئی اقصیٰ وغیرہ لوگ بھی بڑے شریف لوگ ہیں، تو بس یہ ہے کہ اپنے حالات کو سیٹ رکھو، بس اب نا ہم دیکھتے ہیں اگلا لاہ عمل تمہارا کیا ہے، ورنہ ذلت ہے لکھی، بچے تو تمہارے تباہ ہو گئے بس۔ دیکھو ایک دفعہ بج تو لگ گئی نا، مطلب دھبا تو لگ گیا نا، ہم پنجابی میں بج کہتے ہیں اسے۔ تو جی آپ کا کیا خیال ہے؟ تو میں اب اجازت چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ خیر خیریت رکھے ہر کسی کے گھر میں۔ تو بس ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔